बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हातिम ताई के बारे में तो आपने कहीं ना कहीं सुना होगा और आप जानते भी होंगे हातिम ताई के बारे में, लेकिन बहुत से लोगों को ये नहीं पता हातिम ताई कौन था और कहाँ का था, और वो हातिम ताई इतना मशहूर और इतना सखावती कैसे बना। ये सब बातें जानने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, अजीजों, आपको वीडियो में बना रहना है और पूरा वाक़या सुनना है कि हातिम ताई कौन था और इतना जो कि मशहूर हो गया वो इंसानियत के मामले में, उसकी क्या वजह थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हातिम ताई वो शख्सियत थी दोस्तों जिसके चर्चे आम थे, दूर दूर तक उसको लोग याद करते थे। उस जमाने में बहुत जहालत का ज़माना था मेरे प्यारे दोस्तों, जब ये हातिम ताई का नाम बुलंद हुआ था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़या बहुत ही अच्छा बनेगा, तो लेकिन सुनने में भी मज़ा आएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करना और पूरा वीडियो सुनना। तो दौर जहालत का एक सहुवार और उस दौर का माना हुआ शायर, एक जेता जागता इंसान जिसने जहालियत के दौर में अपनी मेहमान नवाजी, सखावत और कयाजी की बदौलत रहती दुनिया तक अपना नाम जिंदा कर लिया। मेरे प्यारे दोस्त, ये वो हातिम ताई था। ये दौर जहालियत का वो जमाना था जब उस किस्म के रवैयों का तस्वुर भी महाल था। रिवायत के मुताबिक हातिम ताई का ज़माना ज्येष्ठ 6वीं सदी ईस्वी के नस्ब सानी से लेकर 7वीं सदी अवाइल तक है। मेरे प्यारे दोस्तों, हातिम ताई का पूरा नाम हातिम ताई बिन अब्दुल्ला बिन सईद था। उसका वालिद यमन के मशहूर अरब कबीले ते के सरदार थे। यमन उस वक्त अरब खते में शामिल था। हातिम घुड़सवार का माहिर और अरब में अपनी शायरी की वजह से मशहूर था। वो अपना दौर के मशहूर अरब शायर बसर बिन अबी खाजिम और अबीद बिन अलबरस के हम पला था दोस्तों। तो लेकिन यह जमाना भी बहुत खराब था, मार धार, लूट खसोट बड़ा ही अजीब सा उस दौर में था दोस्तों। बहुत मानो जहालियत का जमाना था। तो हातिम ताई में एक साहब मरूद शख्स के औसाफ खास तौर पर मेहमान नवाजी और सखावत बदरजा अतम मौजूद थी। हातिम ने मेहमान नवाजी और सखावत करने में अपनी ज़रूरियात की कभी परवाह नहीं की। उसके अंदर सखावत का ये मिलान बचपन में ही जाहिर हो गया था। यही वजह थी कि उसके दादा ने उसके बचपन ही में साथ छोड़ दिया था, जिसकी सरपरस्ती में उसने परवरिश पाई थी, क्योंकि हातिम के वालिदैन जवानी में वफात पा गए थे। तो दोस्तों, आपको बता दें सखावत क्या होती है। सखावत होती है दोस्तों दूसरों की मदद करना, ये सखावत होती है। सखावत यानी कोई काम सिखाना। सखावत होती है अपने को भूखा रख के दूसरों को खिलाना, उसे सखावत कहते हैं मेरे दोस्तों। और हातिम ताई में कूट कूट के वो भरा हुआ था। तो हातिम ताई के बारे में आम रिवायत यही बयान की जाती है कि वो क़िबल अज इस्लाम के अरबों का एक बेहतरीन नमूना था। उसकी कयाजी जरबुल अल-मिसल थी। उसी वजह से उसे जवादिया अजूद कहते थे। हातिम ताई का इंतकाल उस वक्त हुआ जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 9 साल थी। ये वो वक्त था जब दुनिया में इस्लाम का ज़हूर भी नहीं था दोस्तों, नहीं हुआ था।
یعنی کہ اسلام کا کوئی بھی معاملہ نہیں تھا اس زمانے جب حاتم طائی کی بات تھی، یعنی کہ پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر صرف 9 سال تھی۔ تو حاتم طائی کے بارے میں بعد روایت میں تو یہاں تک کہا گیا ہے کہ وہ اپنی وفات کے بعد بھی جو غالباً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے 90 سال واقع ہوئی تھی، وہ ان لوگوں کی حاجت روائی کیا کرتا تھا جو اس کے مزار پر جا کر اس کی مہمان نوازی کے طلب گار ہوتے۔ اس کا مزار غالباً بلاوطئی کے ایک پہاڑ کے اوپر تھا جو تنگا میں وادی حائل کے کنارے واقع تھا۔ اس کے مزار کے دائیں اور بائیں جانب پتھر کی 4 مورتیاں تھیں جن کی شکل لڑکیوں کی سی تھی اور بال بکھیرے ہوئے اس کے مدفن پر نوحہ کر رہی تھی۔ حاتم کے مزار کے قریب اس بڑی دیگ کے باقی ماندہ ٹکڑوں کی بھی نمائش کی گئی تھی جس میں سے وہ اپنے مہمانوں کو کھانا کھلایا کرتا تھا۔ بقول پال گریوں حاتم کا مزار اس علاقے میں اب تک معروف ہے۔ حاتم کے اشعار زیادہ تر سخاوت اور ایثار کی تعریف میں ہیں۔ عربی ادب میں حاتم کی شخصیت بہت ہر دل عزیز ہے میرے پیارے حضرات۔ حاتم طائی کی بیٹی صفانہ کے بارے میں روایت ہے کہ ایک بار صفانہ عروج اسلام کے زمانے میں گرفتار ہو کر دربار نبوت میں پیش ہوئی تو اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے باپ کی قیازیوں اور جودو کرم کا تذکرہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری طور پر اس کو رہا کرنے کا حکم دیا اور ارشاد فرمایا کہ حاتم طائی اسلامی اخلاق کا حامل تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، کتنی بڑی شخصیت تھی حاتم طائی، وہ اتنا نیکوکار تھا۔ اللہ کو اس زمانے میں تو اسلام کی بات نہیں تھی، وہ نیکوکار تھا، ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ اللہ کا نیک بندہ تھا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا فلموں میں بھی کہ وہ اللہ کا نیک بندہ اس کردار نبھایا ہوتا ہے۔ عرب میں جب اسلام کا ظہور پھیلا تو حاتم طائی کے بیٹے عدی بن حاتم نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریم کی بدولت 9 میں اسلام قبول کر لیا۔ سن 9 میں اسلام حاتم طائی کے بیٹے نے قبول کر لیا تھا میرے پیارے عزیزوں۔ تو میرے پیارے حضرات، کون سی دنیا میں اتنی بڑی بڑی شخصیت آئی ہے دوستو، بہت سے حاتم طائی کے قصے ہیں، اگر آپ نے سنے ہوں گے، فلموں میں دیکھے ہوں گے، لیکن وہ سب انسان اگر ایسا کوئی کام کر سکتا تھا، وہ اللہ کا جو نیک بندہ ہو وہی کر سکتا ہے میرے پیارے دوست، دوسرا کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ حاتم طائی ایک بہت بڑا سخاوتی اور ایماندار اور اللہ کو ماننے والا، ایک رب کو ماننے والا تھا۔ لیکن اسلام اس ٹائم نہیں تھا، وہ جہالت دور کا زمانہ تھا میرے پیارے دوستو۔ اتنی جہالت تھی اس زمانے میں، ایک دوسرے کو وہ کچھ نہیں سمجھتے تھے لوگ، لیکن یہاں حاتم طائی ایک وہ شخص اس دور میں دوستوں کے اتنی بڑی سخاوت کا نام، اپنے نام کا تمغہ لگا کے چلا۔ حضرت عدی بن حاتم، یعنی کہ حاتم طائی کے بیٹے حضرت عدی بن حاتم الطائی صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرار پائے۔ وہ شام کے اسلامی لشکروں میں شامل رہے اور عراق کی فتح میں عدی بن حاتم نے اہم کردار ادا کیا تھا۔ تو دوستو، بعد میں وہ جنگ جمل اور جنگ صفین میں بھی حضرت علی کی جانب سے شریک ہوئے۔ جنگ یرموک میں 60,000 رومی افواج کے مقابلے میں حضرت خالد بن ولید نے صرف 60 مسلمانوں کو منتخب کر کے کھڑا کیا اور جنگ جیتی۔ ان 60 افراد میں
हजरत अदी बिन हातिम भी शामिल थे, यानी कि हातिम ताई के बेटे। बाद रिवायत के मुताबिक हजरत अदी बिन हातिम ने नसब रमजान सन 66 में वफात पाई। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हातिम ताई की शायरी का दीवान पहली बार रिज़क अल्लाह हसून ने लंदन से 1876 में शाये किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हातिम ताई भी बहुत एक ही अल्लाह के चाहने वाले थे मेरे प्यारे दोस्तों। तो वो थे हातिम ताई मेरे दोस्तों। और हातिम ताई के जो भी किस्से, मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि वो इतनी बड़ी सखावत के मालिक थे, उन्होंने सब कुछ जो किया होगा वो सब ठीक किया होगा। तो अल्लाह ताला हम सबको उन जैसा बनने की तौफीक अदा फरमाए और अपने ईमान पे पक्का रहने की तौफीक अदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।